बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 13 नवंबर 2025 जुमेरात का दिन। नाज़रीन इकराम, अब ये बात तो काफ़ी हद तक वाज़ेह हो चुकी है कि भारत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ न कुछ एडवेंचर करने जा रहा है, बल्कि जो मई 2025 का ऑपरेशन सिंदूर था उससे कुछ बड़ा ही इंडिया ने प्लान कर रखा है। इंडिया की तैयारियां, इंडिया का मिलिट्री बिल्डअप, इंडियन एयरफोर्स, इंडियन आर्मी एंड स्पेसिफिकली इंडियन नेवी और इनकी वॉर फुटिंग के ऊपर और जंगी तैयारियां जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान ना सिर्फ ऑब्जर्व कर रहा है, बल्कि उनका सद्देबाब करने के लिए पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान की एयरफोर्स और पाकिस्तान की नेवी भी मुकम्मल हाई अलर्ट पे है। लेकिन पाकिस्तान को डुअल चैलेंजेस का सामना है इस वक्त। एक जानिब तो अफगान टेरिटरी से जो दहशत गर्दी इस्लामाबाद के अंदर होने वाले वाक़े के बाद अब पूरे पाकिस्तान के अंदर ये इत्तलात आ रही हैं कि स्लीपर सेल्स को एक्टिवेट करके मजीद टेररिज्म के जो इंसिडेंट्स हैं वो करवाए जाएंगे ताकि पाकिस्तान अफगानिस्तान वाली साइड पे एंगेज हो। इंडिया इज़ वेटिंग फॉर दैट वेरी मोमेंट जिसके बाद जिसका फ़ायदा उठाकर इंडिया स्ट्राइक कर दे। लेकिन अब इस सारी इक्वेशन के अंदर नाज़रीन किराम, चीन का एक हंगामी बयान जारी हुआ है और ये बयान इंतहाई अहम है। इस बयान के इस वक्त आलमी सतह पर तर्जुमे होना शुरू हो चुके हैं और ये याद रखिएगा कि मई 2025 के अंदर पाकिस्तान इंडिया फेस ऑफ में पाकिस्तान के दोस्त ममालिक ने जिस तरह से पाकिस्तान का साथ दिया वो अनप्रेसिडेंटेड था। इंडिया के दोस्त ममालिक जो हैं वो न्यूट्रल हो गए। इंडिया के दोस्त ममालिक ने कहा कि हम मुज़ाकरात करवाने के लिए तैयार हैं, लेकिन पाकिस्तान के दोस्त ममालिक बिलखुसूस चाइना, बिलखुसूस तुर्की, ये वो मुल्क हैं जिन्होंने कहा कि फिर लड़ाई है तो हम अपने दोस्त मुल्क के साथ मिलकर लड़ेंगे और आउट ऑफ द वे जाकर लड़ेंगे। अब एक ऐसे मौके पर जब पाकिस्तान अमेरिका के साथ भी बहुत अच्छे ताल्लुकात की तरफ बढ़ रहा है तो कुछ लोग जो हैं वो चाइना वाले पॉइंट से और चाइना वाली साइड से थोड़ा सा कंसर्न थे। लेकिन चीन ने ना सिर्फ हुज्जत तमाम कर दी है बल्कि भारत के लिए भी सूरत हाल तशवीशनाक हो चुकी है। मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूँ। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा ज़रूर लिखें और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि भारत के लिए वैसे ही मुश्किलात हैं और भारत पाकिस्तान के खिलाफ जो टू फ्रंट वॉर वेज करने का मंसूबा रखता है, भारत के लिए 2 नहीं बल्कि 3 महाज खुलेंगे। और अभी आप यही देख लें, बल्कि चाइना वाली खबर पर आने से पहले 2 खबरें मैं आपके सामने ज़रूर रखूँगा और सप्लीमेंट्री न्यूज़ है वो, हमारा मेन टॉपिक नहीं है लेकिन वो समझना ज़रूरी है। एक तो नाज़रीन इकराम, बांग्लादेश की जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स है उसने कल इंडिया के डिप्टी हाई कमिश्नर जो ढाका में है उन्हें तलब किया और उन्हें बांग्लादेश के जो सीरियस कंसर्न्स हैं, बांग्लादेश की तरफ से एहतजाजी मरासला थमाया कि जो इंडियन गवर्नमेंट है वो एब्सकॉन्डर प्राइम मिनिस्टर जो है हसीना वाजिद, शेख हसीना जो है, जो कि क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, इंसानियत के खिलाफ जराइम में संगीन तरीन क्राइम्स के अंदर बांग्लादेश में मतलूब है, उसे भारत ने पनाह दी हुई है। इसके ऊपर पहले बांग्लादेश ने एहतजाज किया, फिर जो उसकी अवामी लीग है उसके भारत ने इजाज़त दी कि आप भारत के अंदर उसके दफातर बना सकें। यानी बेसिकली इंडिया एक पैरेलल रिजीम जो है वो बांग्लादेश की गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज करने के लिए इंडिया के अंदर वो उसे एम्पावर कर रहे हैं। लेकिन अब इन्होंने क्या किया है जी, शेख हसीना जो है उसे इजाज़त दी गई है कि वो मेन स्ट्रीम इंडियन मीडिया के साथ इंटरेक्ट करे, इंडियन मीडिया पर आए, अपना मौक़िफ़ दे और अपने मौक़िफ़ की तरवीज करे। बेसिकली बांग्लादेश ने इस मामले को बहुत सीरियसली लिया है और बांग्लादेश ने भारत के डिप्टी हाई कमिश्नर को तलब करके अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाया। और ज़ाहिर बात है, ये चीज़ याद रखिएगा कि बांग्लादेश जो है वो चीन और पाकिस्तान के बहुत करीब हो चुका है। एंड ऑन दी अदर हैंड एक और ख़बर भी है नाज़रीन किराम के, ये खबर आ रही थी कि पाकिस्तान में जो इस्लामाबाद में अफसोसनाक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ उसके बाद श्रीलंका की जो टीम है उसने जो सीरीज़ है वो कॉल ऑफ करने की बात की, लेकिन फिर भारत के जो मज़मूम अज़ाइम हैं वो खाक में मिले और भारतीय मीडिया ने बहुत इसके ऊपर इंजॉय किया, बहुत अच्छी उन्होंने खुशी वाली इसे खबर के तौर पर पेश किया। अलबत्ता देखें, एक बेसिक एम्पथी होती है। जैसे भारत के अंदर जो नई दिल्ली लाल किले के बाहर धमाका हुआ उसमें आम लोग मरे, हमें उस पर अफसोस है, हम अफसोस करते हैं, हम उसे इंजॉय नहीं करते, या उसकी वजह से इंडिया के अंदर अगर हाई अलर्ट है या लोग डरे हुए हैं तो ये चीज़ जहाँ पर भी आम शहरी इफेक्ट होता है ना। लेकिन इन्होंने इस इस्लामाबाद वाले धमाके के बाद श्रीलंका के जो क्रिकेट टूर है उसके ऊपर भी इन्होंने बड़ी अजीब सी बातें कहीं। लेकिन इंटरेस्टिंगली श्रीलंकन टीम के मैनेजर ने किसी भी खिलाड़ी के वापस न जाने की तस्दीक कर दी और इन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान में ही रहेंगे और कोई खिलाड़ी जो है
ہے وہ واپس نہیں جا رہا، اور یہ ایک بڑی اہم ترین چیز ہے ناظرین کرام جو آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ اب آتے ہیں چائنا کے اوپر۔ ناظرین کرام ایک چیز یاد رکھیے گا کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف ایک بہت بڑی جنگ لڑ رہا ہے، اور دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں پاکستان کا یہ موقف ہے کہ افغان سرزمین کا استعمال ہو رہا ہے، طالبانی رجیم سہولت کار ہے، اور طالبانی رجیم اور ٹی ٹی پی کی فنڈنگ جو ہے وہ بھارت کر رہا ہے، یعنی ٹی ٹی پی بھی اور ٹی ٹی اے بھی، تحریک طالبان افغانستان جو ہے جو کہ وہاں پر رول کر رہی ہے، یہ دونوں بھارت کی پراکسیز بن چکے ہیں۔ پاکستان کے اسٹیٹ نے کچھ بڑے سخت ترین فیصلے لیے ہیں دہشت گردی کے خلاف اس جنگ کے اندر۔ پاکستان کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ اب پاکستان سٹرائکس کرے گا، اور پاکستان اس طرح کی سٹرائکس کرے گا جو کہ تاریخ میں یاد رکھی جائیں گی۔ اسلام آباد میں ہونے والے افسوسناک سانحے کی مذمت تو پوری دنیا کے ہر ملک نے کی، لیکن چین جو ہے وہ ایک قدم آگے بڑھا ہے۔ اینڈ ناؤ دس از اے ویری کلیئر کٹ میسج، ناٹ جسٹ فار افغانستان بٹ آلسو فار انڈیا۔ یہ صرف افغانستان کے لیے نہیں بلکہ بھارت کے لیے بھی ایک تشویشناک پیغام ہے۔ چائنا نے، ناظرین کرام، چائنا کی منسٹری آف فارن افیئرز جو ہے اس کے اسپوکس پرسن نے کہا ہے کہ ہم جو 11 نومبر کا خودکش حملہ ہے اسلام آباد میں اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ وی ڈیپلی مون دا لائیوز لاسٹ اینڈ ایکسٹینڈ سنسیئر سمپتھیز ٹو دا بریوڈ فیملیز اینڈ دا انجرڈ۔ کہتے ہیں کہ ہم جو اپنی افسوس ہے وہ فیملیز اور جو لوگ زخمی ہیں ان سب سے ہمیں ہمدردی ہے، لیکن اگلی جو لائن ہے وہ گیم چینجر ہے۔ یہاں تک تو اس طرح کی مذمت دنیا کے تمام تر ممالک نے ہی کی کم و بیش، لیکن یہ کہتے ہیں کہ چائنا فرملی اپوزز آل فارمز آف ٹیررزم۔ چائنا جو ہے دہشت گردی کی ہر صورت کی مخالفت کرتا ہے and will continue to support Pakistan in fighting terrorism۔ یعنی اب جو دہشت گردی ہے اس کے خلاف اس جنگ کے اندر چین جو ہے وہ پاکستان کا ساتھ دیتا رہے گا، یعنی چین یہ جنگ پاکستان کے ساتھ مل کر لڑے گا، اور اس سب کے اندر چین کی فل فلیج سپورٹ جو ہے، ہر طرح کی سپورٹ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہوگی، بلکہ چین پاکستان کے ساتھ مل کر دہشت گردی کے خلاف لڑے گا، کیونکہ چین کو اس بات کا ادراک ہے کہ یہ بی ایل اے کو بھارت نے کیوں امپاور کیا؟ سی پیک کو سیبوٹاج کرنے کے لیے۔ بلوچستان کو سیبوٹاج کرنا، بلوچستان کی ترقی کی دشمنی، سی پیک اور گوادر اور یہ ساری ایک بہت گریٹر گیم ہے۔ سو چائنا نوز کہ بھائی یہ دہشت گردی صرف پاکستان کے خلاف نہیں ہے، بٹ دس ٹیررزم از ایکچولی آلسو اگینسٹ چائنیز انٹرسٹس۔ اور چائنا جو ہے اس نے بہت سمجھانے کی کوشش کی طالبانی رجیم کو، ایون یہ تک کہا کہ ہم سی پیک ایکسٹینڈ کرتے ہیں، اور ابھی کل ہی طالبانی رجیم نے اپنے ٹریڈرز کو کہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ ٹریڈ بند کریں۔ میں سمجھتا ہوں یہ بڑی اچھی چیز ہے، تھوڑا بہت نقصان ضرور ہوگا، لیکن ٹریڈ ان کا بہت زیادہ نقصان ہوگا، ہمارا تھوڑا بہت بھی ہو، لیکن ان دا لانگر رن اس کا فائدہ ہے، کیونکہ جتنی کم موومنٹ ہوگی اتنا کم ٹیرر یہاں پر آئے گا، اتنا کم اللیگل امیگرینٹ ادھر آئے گا، اتنا کم، دیکھیں ہر چیز غیر قانونی ادھر سے ہی آ رہی ہے، یہ تو ایک بات ماننے والی ہے نا۔ لیکن چائنا نے اب یہ جو میسج دیا ہے یہ بہت کلیئر ہے کہ پاکستان کے دوست ممالک پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے، کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ بلکہ ترکی جو ہے اس نے بھی انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا۔ انڈین میڈیا جو ہے وہ یہ خبریں چلاتا رہا، میں نے پچھلے ولاگ میں اس کا ذکر بھی کیا، انڈین میڈیا نے یہ خبریں چلائیں کہ پاکستان کے جو ٹیرر گروپس ہیں ان کی جو انڈیا میں دہشت گردی کر رہے ہیں، انڈین میڈیا نے یہ خبر چلائی کہ ترکی انہیں لاجسٹیکل سپورٹس دیتا ہے، اور ترکی میں ان کی میٹنگز ارینج کی جاتی ہیں پاکستانی ہینڈلرز کے ساتھ۔ مطلب آپ اندازہ کریں، چائنا کے بعد پھر یہ جو ترکی کا سفارت خانہ ہے نئی دلی میں، اس نے پھر شٹ اپ کال دی گودی میڈیا کو اور ان کی فیک نیوز کو، لیکن یہ چیز بھی قابل غور ہے۔ لیکن چائنا کی سٹیٹمنٹ امپورٹنٹ ہے۔ چائنا نے کہا ہے کہ ہم ہر طرح سے پاکستان کے ساتھ مل کر لڑنے کے لیے تیار ہیں، اور یہ بھارت کی پراکسی طالبانی رجیم اور ان کی سرپرستی میں چلنے والے فتنہ الخوارج اور بی ایل اے کے لیے ایک بہت ڈیڈلی میسج ہے۔ مارک مائی ورڈز۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔